फैसल आबाद में सड़क पर इज्तिमाई ज़्यादती की घिनौनी वारदात। डाकुओं ने मोटरवे के करीब मियाँ बीवी को रोका। पहले रकम और मोबाइल फ़ोन छीने, फिर शौहर को रस्सियों से बांधकर खातून को ज़्यादती का निशाना बनाया। खातून के शौहर की मुद्दत में मुकदमा दर्ज। वाक़या 2 रोज़ पहले पेश आया। पुलिस ने 6 मुश्तबा अफराद को हिरासत में ले लिया। पुलिस हुकाम का कहना है कि खातून का मेडिकल और जाए वक़ुआ का जियो फॉरेंसिक करा लिया गया है। नए माली साल का बजट भी IMF से मुशावरत के बाद पेश किया जाएगा। ज़राए वज़ारत ख़जाना का कहना है कि IMF का एक और वफ़द जल्द पाकिस्तान का दौरा करेगा। नए माली साल के बजट पर मुशावरत की जाएगी। ऑनलाइन मुज़ाकरात भी जारी रहेंगे। सिफारिशात की मंजूरी एग्जीक्यूटिव बोर्ड मई के आखिर या जून में देगा। IMF की सिफारिशात के मुताबिक बजट न बना तो एग्जीक्यूटिव बोर्ड से कर्ज की अगली किस्त जारी करने की मंजूरी मुतासिर हो सकती है। मौसमियाती तब्दीलियों से निपटने के लिए कर्ज भी नहीं मिलेगा। ये जो IMF का प्रोग्राम है, मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि ये पाकिस्तान की तारीख़ का आखिरी प्रोग्राम हो, क्योंकि IMF के प्रोग्रामों से कौमें तरक्की नहीं करती। मैं इंशाअल्लाह अपनी जान लड़ाऊंगा और अपनी आखिरी हद तक मैं कोशिश करूंगा कि पाकिस्तान को कर्ज़ों से निजात दिलाकर पाकिस्तान को अपने पाँव पर खड़ा करूं। उसके लिए मैं अपनी जान लड़ाऊंगा, आपसे वादा करता हूं। और मैं इंशाअल्लाह मैं आपको मायूस नहीं करूंगा, इसलिए कि इकबाल ने कहा था कि तमन्ना आबरू की है अगर गुलजार हस्ती में, तमन्ना आबरू की है अगर गुलजार हस्ती में, तो कांटों में उलझकर जिंदगी करने की खू कर ले। और नहीं ये शान खुददारी चमन से तोड़ कर तुझको कोई दस्तार में रख ले, को ज़ेबे गुलो कर ले। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान को कर्ज़ों से निजात दिलाने के लिए जान लड़ा देंगे। वादा है आखिरी दम तक अवाम के हुकूक की जंग लड़ेंगे, कौम को मायूस नहीं करेंगे। प्राइम मिनिस्टर डिजिटल यूथ हब के इजरा की तकरीब से खिताब में शहबाज शरीफ ने कहा कि IMF प्रोग्राम से कौमें तरक्की नहीं करती, जो इस्तेहकाम ज़रूरी था वो आ चुका। दुआ है ये पाकिस्तान की तारीख़ का आखिरी IMF प्रोग्राम हो। इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की गोल्डन जुबली तकरीब से खिताब में वज़ीर आज़म ने कहा उलमाए कराम नौजवानों को इंतहा पसंदी, नफरत, तकसीम और प्रोपेगेंडे की अलगार से निकालने में तामीरी किरदार अदा करें। कौंसिल ने पुरतशद्दुद अनासर के खिलाफ बंद बांधा। खुशी है कि कौंसिल मेहनत के साथ अपनी जिम्मेदारियाँ सरअंजाम दे रही है। IMF ने बिजली टैरिफ में 1 रुपये यूनिट कमी की इजाज़त दे दी। हुकूमत की जानिब से बिजली सारिफिन के लिए रिलीफ पैकेज पर भी काम जारी। IMF की मंजूरी से पैकेज का ऐलान किया जाएगा। IMF का कहना है कि कैप्टिव पावर प्लांट्स पर लेवी से हासिल रेवेन्यू से तमाम सारिफिन को बिजली की कीमतों में 1 रुपये यूनिट रिलीफ मिलेगा। ज़राए के मुताबिक बिजली की कीमत में 1 रुपये फ़ी किलो वाट कमी से सारिफिन पर मजमूई तौर पर 100 अरब रुपये का बोझ कम होगा। जो सारिफ 500 यूनिट बिजली इस्तेमाल करता है उसके बिल में 500 रुपये कम होंगे। गवादर के इलाके कलमत में दहशतगर्दी, 6 मुसाफिरों को बस से उतारकर फायरिंग करके कत्ल कर दिया गया। पुलिस के मुताबिक मुसाफिर बस कोस्टल हाईवे पर गवादर से कराची जा रही थी। मैयतों को ईदी सर्द खाने कराची मुंतकिल कर दिया गया। आबाई इलाकों को रवाना किया जाएगा। सदर और वज़ीर आज़म की कलमत में दहशतगर्दों की मजम्मत, वाक़े के ज़िम्मेदारों का तयन करने और करार वाक़ई सज़ा यकीनी बनाने की हिदायत। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि शनाख्त करके मुसाफिरों को निशाना बनाना बर्बरियत और दरिंदगी है। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी ने मुसाफिरों का बस से उतारकर शनाख्त की बुनियाद पर कत्ल, दरिंदगी और नाकाबिल माफ़ी जुर्म करार दे दिया। कहा सियासी मकासद के लिए एहतजाज और धरनों की कॉल देने वाले इस सफाकाना हमले पर क्यों खामोश हैं। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम आज आज़ेब खानज़ादा के साथ गुफ्तगू में तर्जुमान बलोचिस्तान हुकूमत शाहिद रिंद ने कहा कि अलमिया ये है कि 2 दहाइयों में किसी सूबाई हुकूमत ने इस मामले पर जिम्मेदारी नहीं निभाई। पहली बार सूबाई हुकूमत ने एक्शन प्लान बनाया है।
11 مارچ کو دہشت گرد حملے کے بعد معطل جعفر ایکسپریس بحال، 280 مسافروں کو لے کر پشاور سے کوئٹہ روانہ۔ وفاقی وزیر امیر مقام نے کینٹ اسٹیشن سے مسافروں کو رخصت کیا۔ میڈیا سے گفتگو میں امیر مقام نے کہا کہ دہشت گردی کے خلاف قوم متحد ہے، کوئی سیاست نہ کرے، مخصوص جماعت نفرت اور شرانگیزی کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ ریلوے حکام کے مطابق کوئٹہ سے پشاور کے لیے جعفر ایکسپریس کل روانہ ہوگی۔ ٹرین اور مسافروں کی سیکیورٹی کے لیے سخت انتظامات کیے جائیں گے۔ پاکستان نے بلوچستان کی صورتحال پر اقوام متحدہ کے آزاد مبصرین کے بیان کو یک طرفہ، غیر مصدقہ میڈیا رپورٹس اور لا علمی پر مبنی قرار دے دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ بعض ماہرین کے تبصرے متوازن نہیں، یو این کو اپنے متضاد بیانات کو روک دینا چاہیے۔ دہشت گردوں، ان کے سہولت کاروں کے لیے کوئی استثناء نہیں ہے۔ احتجاج کی آڑ میں دہشت گردوں کے ساتھ ملی بھگت ثابت ہو چکی۔ دہشت گردوں کی مدد کے لیے سڑکوں کی بندش اور دیگر تخریبی سرگرمیاں ناقابل قبول ہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ نے نمائندہ خصوصی صادق خان کے دورہ افغانستان کو مثبت قرار دیا۔ امریکی ایوان نمائندگان میں پیش کیے گئے بل پر موقف دیتے ہوئے کہا کہ یہ بل انفرادی نوعیت کا ہے، یہ امریکی حکومت کی رائے نہیں۔ وفاقی وزیر پارلیمانی امور ڈاکٹر طارق فضل چودھری نے کہا ہے کہ جو ولسن کی طرف سے امریکی ایوان نمائندگان میں پیش کیا گیا بل انفرادی نوعیت کا ہے، عملی طور پر اس کی کوئی حیثیت نہیں، نہ اس سے کوئی فرق پڑے گا۔ جیو نیوز کے پروگرام کیپٹل ٹاک میں صحافیوں کے خلاف کریک ڈاؤن کے سوال پر بات کرتے ہوئے کہا، قوانین کو بہتر بنانے کے لیے ہم انہیں ٹھیک کرنے کو تیار ہیں۔ تحریک انصاف کے رہنما بیرسٹر عمیر نیازی کا کہنا تھا کہ پارٹی نے عید کے دوران اڈیالہ جیل کے باہر احتجاج کا کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے امور خارجہ طارق فاطمی کی امریکی حکام سے ملاقاتیں۔ قائم مقام انڈر سیکرٹری آف اسٹیٹ برائے سیاسی امور لیزا کینا، نیشنل سیکیورٹی کونسل کے سینئر ڈائریکٹر برائے جنوبی اور سینٹرل ایشیا رکی گل، کانگریس کی خارجہ امور کمیٹی کے رکن گریگری میکس، ریپبلکن پارٹی کے سینئر رہنما سینیٹر جم بینکس سے الگ الگ ملاقاتوں میں پاک امریکہ تعلقات، علاقائی اور بین الاقوامی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ دہشت گردی بین الاقوامی مسئلہ ہے، دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے عالمی برادری کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ امریکی صدر کے مشکور ہیں کہ انہوں نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی کاوشوں کو سراہا۔ وفاقی وزیر محسن نقوی کی قائم مقام امریکی سفیر نیٹلی بیکر سے ملاقات میں گفتگو، کہا کہ امریکہ میں غیر قانونی مقیم پاکستانیوں کی ملک واپسی میں ہر ممکن تعاون فراہم کریں گے۔ ملاقات میں رواں سال جون میں کاؤنٹر ٹیررزم ڈائیلاگ کرانے پر اتفاق۔ قائم مقام امریکی سفیر کی جعفر ایکسپریس اور دیگر دہشت گرد حملوں کی مذمت، کہا کہ دہشت گردی کے حالیہ واقعات میں جاں بحق افراد کے خاندانوں سے دلی ہمدردی ہے۔ ملاقات میں وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری بھی موجود تھے۔ کوئٹہ میں ڈبل روڈ پر دھماکہ، 3 افراد جاں بحق، 4 پولیس اہلکاروں سمیت 21 افراد زخمی۔ پولیس کے مطابق واقعے میں 2.5 کلو بارودی مواد استعمال کیا گیا جو موٹر سائیکل میں نصب تھا۔ دھماکہ ریموٹ کنٹرول سے کیا گیا، نشانہ پولیس کی وین تھی۔ صدر آصف زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر داخلہ محسن نقوی کی کوئٹہ دھماکے کی مذمت۔ دشمن قوتیں بلوچستان کو ٹارگٹ کر رہی ہیں، عدم استحکام پیدا کرنے کی گھناؤنی سازش ناکام بنائیں گے۔ بلوچستان، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں مختلف مقامات پر بارش اور برف باری۔ آزاد کشمیر کی وادی نیلم کے سیاحتی مقامات پر 3 سے 5 انچ تک برف باری۔ استور میں بارش اور برف باری، نظام زندگی درہم برہم۔ استور ویلی روڈ پر برفانی تودہ گرنے سے ٹریفک بلاک، ملک بھر سے زمینی رابطہ منقطع۔ راولپنڈی سے گلگت بلتستان کا زمینی رابطہ منقطع۔ خچک کے مقام پر شدید بارش میں پھنسے سیاح گاڑیوں میں رات گزارنے پر مجبور۔ بلوچستان کے شمال بالائی علاقے غیر معمولی برفیلے سسٹم کے زیر اثر، گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش۔ جیل میں بانی پی ٹی آئی کے رفقا کو ان سے ملنے کی اجازت نہیں ملی۔ پی ٹی آئی رہنما عمر ایوب نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کی دھجیاں اڑا دی گئیں، 4 گھنٹے کے انتظار کے بعد بھی ملنے نہیں دیا گیا۔ پی ٹی آئی کے سابق رہنما شیر افضل مروت کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی میں جتنے مسائل اور ناکامیاں ہیں اس کی وجہ اتفاق نہ ہونا ہے، سارے فیصلے
اس شخص سے کرائے جاتے ہیں جو حالات دیکھ کر صحیح فیصلے کر ہی نہیں سکتا۔ جیو نیوز کے پروگرام جیو پاکستان میں گفتگو میں کہا کہ پی ٹی آئی ویسے ہی انتشار کا شکار ہے۔ علی امین گنڈا پور پر وار کرنا دانش مندی نہیں۔ علی امین کا قصور ہمیشہ یہی رہے گا کہ وہ پارٹی کے لیے وہ بھی کر جاتے ہیں جس کا کہا بھی نہ گیا ہو۔ جو فارورڈ بلاک بنائیں گے دورس نتائج ان کے حق میں نہیں آئیں گے۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بشرا بی بی کے بعد بانی پی ٹی آئی نے بھی سزا معطلی کی درخواست جلد مقرر کرنے کے لیے متفرق درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر کر دی۔ موقف اپنایا کہ 24 مارچ کو سزا معطلی کا کیس سماعت کے لیے مقرر تھا۔ مرکزی وکیل قتل کے مقدمے میں سپریم کورٹ میں مصروف تھے۔ بانی پی ٹی آئی کی سزا معطلی درخواست مرکزی اپیل کے ساتھ عید سے قبل مقرر کی جائے۔ درخواست میں وفاق اور چیئرمین نیب کو فریق بنایا گیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے زیر سماعت کیس میں دوسرے بینچ منتقل کرنے پر توہین عدالت از خود نوٹس کیس۔ جسٹس سردار اعجاز اسحاق نے تحریری حکم میں کہا کہ ہائی کورٹ کا بینچ قائم مقام چیف جسٹس کی عدالت کے ماتحت عدالت نہیں۔ لارجر بینچ بنانے کی آرڈر میں دکھائی نہیں دے رہا کہ اعتراض دور کرنے کی وجوہات لکھی گئی ہوں۔ پنجاب کابینہ نے اسپیشل افراد، بزرگ اور طلبہ کے لیے مفت سفری سہولیات کی منظوری دے دی۔ جنسی جرائم سے متعلق اسپیشل انویسٹیگیشن یونٹس کے قیام کی بھی منظوری۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا ٹریفک چالان اور جرمانے کی وصولی یقینی بنانے کا حکم۔ مریم نواز نے لیگل ریفارمز کے لیے پلان طلب کر لیا۔ کہا لا آفیسرز کی 100% میرٹ پر تعیناتی ہونی چاہیے، بھرتی پر انگلی نہیں اٹھنی چاہیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ جلد 15 لاکھ گھرانوں کو راشن کارڈ دیے جائیں گے۔ کسی صوبے کا پانی نہیں لے رہے، جواب دیں گے۔ وزیر اعلیٰ کی عید الفطر پر اشیاء خورنوش کے نرخ پر کنٹرول رکھنے کی ہدایت۔ کہا کہ پہلی بار رمضان میں قیمتیں کنٹرول میں رہیں، لائنز نہیں لگیں، دھکم پیل نہیں ہوئی۔ افغان باشندوں کے لیے 31 مارچ تک ملک چھوڑنے کی ڈیڈ لائن برقرار۔ وفاقی حکومت کا توسیع نہ کرنے کا فیصلہ۔ وزارت داخلہ کے اجلاس میں 31 مارچ کی ڈیڈ لائن پر سختی سے عمل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ راولپنڈی اسلام آباد میں غیر قانونی مقیم افغان باشندوں کو پہلے ہی نکالنے کی ہدایت جاری کی جا چکی ہے۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل کا غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کے انخلاء کا پلان واپس لینے کا مطالبہ۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل کا کہنا ہے کہ پاکستان کی 31 مارچ تک کی ڈیڈ لائن افغان شہریوں کی مشکلات میں اضافہ کرے گی۔ پاکستان نے 2023 سے 2025 کے درمیان 8,44,499 افغان باشندوں کو بے دخل کیا ہے۔ بازاروں میں عید کی خریداری جاری، دن رات ایک ہو گئے۔ ملبوسات، جیولری، جوتے، چپل کی دکانوں پر سارا دن خریداروں کا رش۔ بچوں اور بڑوں کو من پسند چیزوں کی تلاش۔ پرفیومز کی بھی خریداری، پارلرز میں بھی رش بڑھنے لگا۔ مرد بھی سروسز اور اپنی جلد بہتر بنانے کے لیے بیوٹی سیلونز پہنچ گئے۔ عید کے لیے عرش پر چاند اور فرش پر فرشی شلوار ضروری ہو گئی۔ شارٹ شرٹ پر فرشی شلوار خواتین کی پہلی پسند بن گئی، فروخت بھی بڑھ گئی۔ خواتین کا کہنا ہے کہ پرانا فیشن لوٹ آیا ہے۔ درزی بھی فرشی شلوار کی تیاری میں مصروف۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ خواتین اسی کی ڈیمانڈ کر رہی ہیں۔ عید پر فرشی شلوار کے ساتھ ہلکے رنگ بھی فیشن میں ہیں۔ کیبل فالٹ کے باعث ہب پمپنگ اسٹیشن کو بجلی کی فراہمی متاثر۔ پانی کی فراہمی 50% کم ہو گئی۔ پانی کی کمی کے باعث ضلع غربی اور کیماڑی متاثر ہوں گے۔ کے الیکٹرک کے مطابق ہب پمپنگ اسٹیشن پر متبادل ذرائع سے بجلی کی فراہمی جاری ہے۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس کے ملزم ارمغان کے 40 مختلف بینک اکاؤنٹس میں 20 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کا انکشاف۔ متعلقہ اداروں کا اکاؤنٹس کے بینک مینیجرز کو شامل تفتیش کرنے کا فیصلہ۔ ارمغان کو سامان پہنچانے والی کوریئر کمپنی کو بھی نوٹس۔ قائمہ کمیٹی برائے داخلہ کی ذیلی کمیٹی کو متعلقہ اداروں کی جانب سے اب تک کی تحقیقات پر بریفنگ۔ ذرائع کے مطابق ارمغان کے گھر سے برآمد اسلحہ، موبائل فونز اور لیپ ٹاپ فورنزک کے لیے بھیج دیے گئے ہیں۔ غیر رجسٹرڈ گاڑیوں سے متعلق تحقیقات بھی جاری ہیں۔
कराची में शारा फैसल पर ट्रैफिक हादसे पर पुलिस रिपोर्ट में अहम इंकशाफात। 17 साला ड्राइवर 120 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से गाड़ी चला रहा था। उसके पास ड्राइविंग लाइसेंस और कौमी शनाख्ती कार्ड भी नहीं था। मोटरसाइकिल अपनी मखसूस लेन में थी। कार ने फास्ट लेन से इंतहाई बाएं जाने आते हुए मोटरसाइकिल को टक्कर मारी। हादसे का मुकदमा मकतूला के वालिद की मुद्दत में दर्ज करके कार ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया गया है। मुलजिम ने बताया कि उसने गाड़ी चलाने के लिए दोस्त से ली थी। गुज़श्ता रोज़ कारसाज के करीब तेज़ रफ्तार कार की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार मियां बीवी जाँ बहक हो गए थे। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक कार सवार रेस लगा रहे थे। गाड़ी में 4 अफराद सवार थे, 3 फरार हो गए। रवां साल शहर में ट्रैफिक हादसात में 220 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। एमक्यूएम पाकिस्तान के रहनुमा फारूक सत्तार ने कराची के मसाइल पर ईद के बाद धरना देने का इशारा दे दिया। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम आज हाजिब खानजादा के साथ में गुफ्तगू में कहा, कराची में जो लावा पक रहा है वो फट गया तो फिर दुनिया देखेगी। कराची में ट्रैफिक हादसात का मसला अगर इंतज़ामी भी है तो भी सारी जिम्मेदारी सूबाई हुकूमत की है। किसी न किसी को तो जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। अगर ऐसा नहीं होता तो गवर्नर हाउस में कल इज्तिमाई कॉन्फ्रेंस के साथ साथ हम ईद के बाद एहतजाज करने पर भी गौर कर रहे हैं। गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी की चीफ जस्टिस से हैवी ट्रैफिक हादसात का नोटिस लेने की अपील। बोले, ईद के बाद हैवी ट्रैफिक हादसात में जाने गंवाने वाले अफराद के लवाहिकीन को प्लॉट देंगे। गवर्नर सिंध ने शिकवा किया कि मेयर कराची से तरक्याती कामों की लिस्ट मांगी थी। मेयर कराची मुसलसल उनका मजाक उड़ा रहे हैं। कोई मजहब इफ्तार का मजाक उड़ाने की इजाज़त नहीं देता। राशन बांटना खामोशी से किए जाने वाला काम है। लोगों की इज्जत नफ्स को ठेस ना पहुंचाएं। मेयर मुर्तज़ा वहाब का गवर्नर कामरान टेसोरी को मशवरा। कहा, आप किसी के कहने पर बयानबाजी करेंगे तो मसाइल होते हैं। जो शख्स उन्हें कह रहा था कि इख्तियारात दिलाऊंगा, वो इख्तियारात मांग रहा है। इसराइली फ़ौज की गज़ा में बेघर फ़लस्तीनियों राशन तकसीम करने वाले मरकज़ पर बमबारी। हमास के तर्जुमान अब्दुल लतीफ़ समेत 25 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद। लबनान में भी ड्रोन हमले। हिज़्बुल्लाह कमांडर समेत 4 अफराद शहीद। यमन से इसराइल पर बैलिस्टिक मिज़ाइल दागे गए। इसराइली फ़ौज का दोनों मिज़ाइल मार गिराने का दावा। गज़ा जंग दोबारा शुरू करने पर इसराइल में नेतन्याहू हुकूमत के ख़िलाफ़ एहतजाज जारी। इसराइली पार्लियामेंट के सामने हज़ारों मुज़ाहिरीन का नेतन्याहू से मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा। इसराइली जारहियत के खिलाफ और फ़लस्तीन के हक़ में आवाज़ उठाने पर अमरीका में एक और तालिब इल्म गिरफ्तार। अमरीकी रियासत मैसाचुसेट्स की टफ्ट्स यूनिवर्सिटी में ज़ेर तालीम तुर्क तालिबा रोमेसा को अमरीकी इमिग्रेशन हुकाम ने गिरफ्तार कर लिया। रोमेसा रोज़ा अफ्तार करने जा रही थी कि नकाब पोश सादा कपड़ों में अफसरान उसे हथकड़ी लगाकर अपने साथ ले गए। रिपोर्ट्स के मुताबिक रोमेसा ने फ़लस्तीनियों के हामी मुजाहिरों में हिस्सा लिया था। यूनिवर्सिटी के सदर के मुताबिक इमिग्रेशन हुकाम का कहना है कि रोमेसा का वीज़ा ख़त्म कर दिया गया है। ऑस्ट्रेलियाई रुकन पार्लियामेंट केट मैकनमारा गज़ा में जारी नस्ल कशी पर बात करते हुए रो पड़ी। एक खिताब में उन्होंने कहा कि जब उनका बच्चा उनके पास सुकून से सो रहा था तो उन्होंने इसराइली बमबारी के नतीजे में मलबे तले दबे ज़ख्मी फ़लस्तीनी बच्चों की तस्वीर देखी। उन बच्चों के पाँव मलबे से बाहर निकल रहे थे। उन्होंने कहा कि गज़ा में आम शहरियों पर अंधाधुंध इसराइली बमबारी को देखना एक दर्दनाक एहसास है। अमरीकी सदर का इंपोर्टेड गाड़ियों पर 25% टैक्स लगाने का ऐलान। कहा, अमेरिका में बनने वाली गाड़ियों पर कोई टैक्स नहीं। एलन मस्क ने ऑटो टैरिफ के बारे में मशवरा नहीं दिया। हो सकता है कि वो चीन पर टैक्स में थोड़ी कमी कर दें। सहाफ़ी को यमन हमले की तफसीलात गलती से भेजे जाने के सवाल पर कहा कि मुशीर कौमी सलामती ने इसकी जिम्मेदारी कबूल की है, मगर हो सकता है कि सिग्नल ऐप में ही खराबी हो। सिग्नल राब्ते का मौसर जरिया नहीं। हूसियों पर हमले जारी रखेंगे। साबिक श्रीलंकन कप्तान जयसूर्या ने दोस्तों के साथ इफ्तार की तस्वीर जारी कर दी। जयसूर्या का कहना है कि वो स्कूल के ज़माने से दोस्तों के साथ इफ्तार करते हैं। जयसूर्या ने गुज़श्ता बरस भी दोस्तों के साथ इफ्तार की तस्वीर जारी की थी। और बॉलीवुड अदाकारा राखी सावंत ने एक बार फिर अदाकारा हानिया आमिर की सलमान खान से शादी की ख्वाहिश जाहिर कर दी। कहा, हानिया आमिर बिल्कुल गुड़िया जैसी हैं। क्या ही अच्छा हो कि उनकी शादी सुपरस्टार सलमान खान से हो जाए।